देखती आंखों और सुनते कानों को मुस्तफ़ा बुज़दार का सलाम। बुराक डिजिटल के प्लेटफॉर्म से एक नई पॉडकास्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, बलूचिस्तान हमेशा दहशतगर्दी की जद में रहा है। कभी मासूम लोग निशाना बनाए जाते हैं तो कभी हमारे सिक्योरिटी इदारों के जो लोग हैं वो शहीद कर दिए जाते हैं। आज हम बात करेंगे मासूम शहरियों के कत्ल पे जो दहशतगर्दी का निशाना बने। कभी मासूम शहरियों को शनाख्ती कार्ड देख के बसों से उतार के कत्ल किया गया, शहीद किया गया, तो कभी जाफर एक्सप्रेस में जो है वो निशाना बने दहशतगर्दी का। इसी तरह बच्चे भी जो है खुजदार में शहीद हुए। दहशतगर्दी का वाक़या वहाँ पे हुआ और वहाँ पे मुतादिद जो दहशतगर्द हैं उन्होंने जो है बाकायदा मासूम शहरियों को, मासूम बच्चों को कत्ल किया। इसी पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सलमा खान साहिबा। मोहतरमा, सबसे पहले आपका शुक्रिया, आप हमेशा की तरह आज यहाँ पे तशरीफ़ लाईं। मोहतरमा, ये बताएं कि सियासी जमातें बहुत सारी हैं जो हमेशा मज़म्मत करती रहती हैं दहशतगर्दी वाक़यात की, लेकिन कुछ तंजीमें ऐसी हैं जो महदूद एक टोला है उसकी हिमायत में नज़र आती हैं। कुछ सहाफ़ी भी यही किरदार अदा करते नज़र आते हैं। हामिद मीर साहब का नाम ले लें, ईमान मज़ारी का नाम ले लें, असद तूर का नाम ले लें। ये वो किरदार है, अगर कोई दहशतगर्द मारा जाता है या रियासत पे कभी कोई ब्लेम करना हो तो ये खामोश नहीं रहते, बल्कि फ़ौरी तौर पे उठ के प्रोपेगेंडा करना शुरू हो जाते हैं। लेकिन बात जब आती है आम मज़दूरों के कत्ल की, तो ये लोग कहाँ रह जाते हैं। अभी आपने देखा होगा हालिया दिनों में मज़दूर जो यहाँ पे कत्ल किए गए, उनकी फैमिलीज़ ने एहतजाज किया है इस्लामाबाद में और इंसाफ का मुतालबा किया है। क्या उनके जो आंसू हैं, वहाँ पे औरतें जो रो रही हैं, इंसाफ का मुतालबा कर रही हैं, इन लोगों को उनके आंसू क्यों दिखाई नहीं देते? सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि ये भी न्यूज़ जो है वो राग डिजिटल ने ब्रेक की थी कि उस धरने पे जाके उन्होंने कवरेज की है और वहाँ पे पंजाबी, सराइकी सिंधी और जो भी यहाँ पे शहीद हुए हैं बलूचिस्तान की सरज़मीन पे, उनकी लवाहिकीन, उनकी फैमिलीज़ बैठी हुई हैं। क्या उनके आँखों में वो आंसू सिर्फ़ पानी है उनके लिए, या उनका खून जो था वो पानी था? ये जो नाम नेहाद कुछ ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स हैं, जिसमें ईमान मज़ारी हो गई, असद तूर हो गया, हामिद मीर हो गया, या फिर समीदीन हो गई, मारम होगी, इनको दहशतगर्द ही मज़लूम लगते हैं। हुँ। क्या इनको ये जो बाकी मारने वाले लोग हैं, ये जो आके मरते हैं बलूचिस्तान में, मज़दूरी की नीयत से आते हैं? और ये आते ही क्यों हैं कि बलूचिस्तान में उनको एक पोटेंशियल नज़र आता है, एक मादनियात से भरा हुआ सूबा, जहाँ पे इनको लगता है कि हमारे लिए अच्छी खासी यहाँ पे इनकम हो सकती है। तो आप जो उनको यहाँ पे आने से रोकने की बजाय उनको यहीं से एक ताबूत बंद लाशों की तरह भेज देते, तो उनकी माएँ भी तो माएँ हैं। क्या हम एक तरफ एक मज़लूमियत का रोना रो रहे होते, तो दूसरी तरफ क्या वो मज़लूम नहीं है? असल में मज़लूम यही लोग हैं, जो कि पाकिस्तान के नाम से इधर आते हैं और पाकिस्तान के नाम से यहीं पे कमाते हैं और पाकिस्तान के नाम से मरते हैं। दहशतगर्दों का कोई दीन, मज़हब, कोई कौम, कोई वो नहीं है, वो पाकिस्तानी ही नहीं है। आप उनके लिए खड़े होते हैं, ये तो एक तरफ़ा आप लोगों का फ़ैसला है, एक तरफ़ा आप लोग ये कर रहे हैं कि आप लोग एक साइड से अपना फ़ैसला सुना रहे हैं कि ये लोग मज़लूम हैं। आप लोग उठाएँ ना पंजाबियों के लिए पैम्फलेट, उठाएँ ना हाथ, उठाएँ ना उनके लिए आवाज़ हुँ। कि ये लोग भी मज़लूम थे, मारे गए। उनके लिए उनकी आवाज़ नहीं उठेगी। लेकिन जो तंज़ीमें फ़ंड्स पे, जो प्रॉक्सीज़ हैं, जो दूसरों के अकाउंट के उस पे नाच रही होती हैं, उनके लिए इनकी आवाज़ें हमेशा बुलंद होती हैं। अच्छा, जैसा कि आपने ज़िक्र किया कि वो वहाँ से यहाँ उठ के आते हैं और मज़दूरी करते हैं, यहाँ की लाल कमाते हैं, वो इसलिए कि उनका जो चूल्हा है वो जल सके बनिस्बत पंजाब में मौक़े बहुत कम हैं, जहाँ पे उनको मौक़े मैसर हैं, तो इसलिए वो आके यहाँ पे अपनी मज़दूरी करते हैं। मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या मज़दूर होना या पंजाब का होना, सराइकी होना, वहाँ का रिहायशी होना पंजाब का, क्या ये जुर्म है? और दूसरी बात ये, हमेशा जो दावेदार रहे हैं और बाकायदा कोई यहाँ पे ऐसा वाक़या पेश आ जाए जिसमें दहशतगर्द मारा जाए, ये मेंशन करना शुरू हो जाते हैं कि इंसानी हकूक़ की तंज़ीमें कहाँ हैं? ये जो इंसानी हकूक़ के अलमबरदार हैं या दावेदार हैं कि हम तो इंसानी हकूक़ की बात करते हैं, क्या ऐसे जब वो आते हैं, मौक़े आते हैं, तो इनका जो दोहरा मियार है ये खुल के सामने आ जाता है? इस पे आप क्या कहेंगे? दोहरा मयार नहीं है, ये तो मुनाफ़िक़त की सबसे बड़ी निशानी है इनकी। मुनाफ़िक कौम है, मुनाफ़िक लोग हैं कि एक तरफ से सिर्फ़ एक ही लोगों के बारे में सोच रहे हैं, वो भी दहशतगर्दों के बारे में। ठीक है, और मज़दूर जो आता है उनको पता है कि यहाँ पे बलूचिस्तान में उनके लिए मज़दूरी के अच्छे मौक़े, वो अगर आ भी रहे हैं, यहाँ पे काम कर भी रहे हैं, तो उनसे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। उनसे इनको खुशी होनी चाहिए कि बाहर के किसी सूबे का बंदा आके हमारे पास काम करके जा रहा है, यहाँ पे मज़दूरी करके जा रहा है, यहाँ पे वो अपना ह्यूमन रिसोर्स दे रहा है, तो बलूचिस्तान की कैपिटल में, बलूचिस्तान की ही तरक्की में वो अपना हाथ डाल रहा है। दूसरी तरफ आप ये देख रहे हैं कि ये जो ह्यूमन राइट्स वाले बात उठाते हैं, अलमबरदार बने एक ही बंदे के, आपने परचम उठा लिया एक ही कौम का, और एक इसका जेनोसाइड हो रहा है, बलोचों का जेनोसाइड हो रहा है, जुल्म हो रहा है, जबरी गुमशुदगियाँ हो रही हैं, उनके साथ जो है वो मारवा अदालत कत्ल हो रहे हैं। एक ही बात, एक ही स्क्रिप्ट को बार बार दोहराने से कोई फ़ायदा नहीं है। आपने अगर करना है काम,
تو حق اور اصول اور سچائی پہ کریں، سب کی ایک یک آواز بن جائے، سب کی آواز بن جائے۔ آج اگر آپ کو کوئی بلیم کر رہا ہے، ایمان مزاری صاحبہ، اسد طور، حامد میر، سمی الدین یا مارنگ لانگو، اگر آپ کو کوئی بلیم کر رہا ہے اس بات پہ کہ آپ سے، اس سے ایک دھرنے میں بھی سوال کیا گیا کہ آپ پنجابیوں کی موت کی مذمت کرتی ہیں، تو انہوں نے کہا یہ سوال مجھ سے ریلیٹ نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتا؟ اگر آپ انسانی حقوق کی بات کرتی تو وہ بھی انسان ہے۔ اللہ پاک نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، تو اشرف المخلوقات ہوتے ہوئے ہر انسان جو ہے وہ ایکول رائٹس رکھتا ہے، اور ایکول رائٹس رکھتے ہوئے آپ کو بھی پورا کا پورا حق ہے کہ آپ اس سوال کا بھی جواب دیتی جو آپ سے پوچھا گیا ہے۔ اور اس وقت میں بھی آپ سے یہ سوال کرتی ہوں کہ جو پنجابی، سندھی، سرائکی یا ہندوستانی یا جو بھی سیٹلر یہاں پہ موجود ہے، کیا ان کا اس قوم سے ہونا یا اس زبان سے ہونا کوئی جرم ہے جس کو آپ اس طرح سے قابل جرم ٹھہرا کے ان کی شناخت کر کے ان کو مار دیتے ہیں؟ تو اس پہ بھی آپ آواز بلند کریں تاکہ ہم بھی آپ کا ساتھ دیں۔ پھر یہ جو ان کا کردار ہے، چاہے حامد میر صاحب ہوں، اسد طور صاحب ہوں یا ایمان مزاری صاحب ہوں، تو آپ کیا سمجھتی ہیں ان کا جو کردار ہے، یہ منافقانہ، آپ نے جیسے کہا کہ یہ منافقانہ ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں یہ ایک ڈرامے سے کم نہیں؟ کیونکہ ایک طرف مزدوروں کے جو لواحقین ہیں، ان کے آنکھوں کے جو آنسو ہیں وہ سب کے سامنے آ رہے ہیں اور سب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف دو، اور دوسری جانب کچھ لوگ جو ہے، خاص کر بی وی سی کے آپ مثال لے لیں، جب دہشت گرد مارے جاتے ہیں ان کے وہ لواحقین بن کے آ جاتے ہیں لاشیں وصول کرنے کے لیے، اور یہی لوگ ہیں جو ان کے لیے صحافت کرتے بھی نظر آتے ہیں، اور وکلا کی صورت میں بھی یہی لوگ ان کے سامنے پیش ہوتے ہیں ان کے لیے۔ تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ لوگ ایک اسکرپٹ کے تحت کام کر رہے ہیں اور پاکستان مخالف جتنے بھی ایجنسیز کام کر رہی ہیں ان کے لیے کام کر رہے ہیں؟ نہیں، یہ اسکرپٹڈ تو ہے ہی ہے، لیکن یہ پروپیگنڈا ہے، ٹوٹل پروپیگنڈا۔ پاکستان کے خلاف وہ تاریک راہوں میں جا کے وہ جنگ کھیلی جا رہی ہے جس میں بلوچستان کو اور پاکستان کو بالکل ایک جرم کے کٹہرے میں جا کے کھڑا کر دیا گیا۔ انہوں نے کھڑا کر دیا کہ جو ہے پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے، بلوچستان میں ظلم ہو رہا ہے۔ کہاں پہ ظلم ہو رہا ہے یہ تو بتائیں آپ۔ دیکھیں ایک بندے کو اتنے بڑے اس پہ آ کے، ایک ایمان مزاری کوئی بچی نہیں ہے، جیسے کل سرفراز ڈوگر صاحب نے اس کو کہا کہ میں آپ کو اپنی بیٹی کی طرح سمجھتا ہوں اور میں نے اپنی بیٹی کی طرح آپ کو سمجھایا، تو ان کے الفاظ کہتے ہیں میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں، میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں، میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ کی پروفیشنلزم آپ کو مبارک ہو۔ سرفراز ڈوگر صاحب نے بھی 50 سال اپنے دیے ہیں وکالت کو، وہ بھی کوئی بچہ نہیں ہے، وہ کاکا منا نہیں ہے کہ آپ کو سمجھائے گا۔ آپ بدتمیزی کر رہی ہیں، آپ اس کو ڈکٹیٹر بول رہی ہیں۔ ڈکٹیٹر گالی ہے، ایک جج کے لیے ڈکٹیٹر بولنا گالی ہے۔ آپ اس کے سامنے اس کو للکار رہی ہیں، اور وہ بھی اس بندے کے لیے کہ ایک دہشت گرد کی بیٹی کے لیے آپ کہہ رہی ہیں کہ اس کا نام ECL سے نکال دیا جائے۔ وہ تو خود عدالت میں ہے، آپ ECL سے نام کیوں نکلوا رہی ہیں؟ کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ جیل سے باعزت بری ہو جائیں گی اور اگلے دن وہ یورپ کا ٹکٹ کر کے چلی جائیں گی؟ تو آپ کیوں یہ مشقت کر رہی ہیں فضول میں؟ یہ کون سا حل چلا رہی ہے جو فصل آپ کے اوکے آ جائے گی؟ تو محترمہ، آپ ججز کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہیں، آپ کے اوپر توہین عدالت کا کیس، شکر کرے کہ اس بندے نے یہ کہا کہ ساتھ میں وہ جو بندہ کھڑا تھا ان کو کہا کہ اکرم صاحب آپ اس کو لے جائیں اس سے پہلے کہ اس پہ توہین عدالت کا کیس لگ جائے۔ اگر لگ جاتا تو اس کا پورا کریئر خراب ہو جاتا، اس کے کیریئر پہ اتنا بڑا داغ لگ جاتا کہ یہ عورت جو ہے وہ صرف ون سائڈ سوچتی ہے، ایکولی کسی کے بارے میں نہیں سوچ رہی۔ پاکستان کی بیٹی نہیں ہے، معذرت کے ساتھ، یہ دہشت گردوں کی پناہ گزین۔ اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان کے ادارے جو بھی ہیں، جتنے بھی ہیں، وہ خفیہ اطلاعات پہ کارروائی کرتے رہتے ہیں۔ مستونگ میں ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے، اس کے بارے میں آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے اور کیا کہیں گی اس کامیاب کارروائی؟ مستونگ سے 14 کلومیٹر دور جنوب مشرق کی طرف ایک علاقہ ہے آب بیگم۔ یہ کل بھی میں اس کو جب وہ کیا تھا اس میں کہا تھا آب بیگم جو ہے وہ مستونگ سے نہیں، بھائی 14 کلومیٹر بھی تو دور ہے نا۔ 14 کلومیٹر دور پہ انہوں نے ایک ڈرون کے تھرو وی کیپ کے ذریعے ایک حملہ کیا جس پہ جو ہے وہ 4 دہشت گرد جہنم حاصل ہوئے ہیں۔ اس کے بعد کچھ جو ہے وہ زندہ بھی گرفتار کر لیے گئے۔ اب زندہ گرفتاریاں جو ہوئی ہیں وہ بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے۔ اس کے بعد ایک پورا نیٹ ورک کھلے گا، ان سے پوچھ گچھ ہوگی، وہ انویسٹیگیشن میں آئیں گے۔ دیکھیں اس طرح کی کارروائیاں ہوتی رہیں اور اس طرح سے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے رہے، بلوچستان انشاءاللہ امن کا گہوارہ ہی ہوگا۔ ریسنٹلی جو ہمارا وہ سبی کا جرگہ ہوا ہے، ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے بلوچستان کے لیے کہ اس جرگے میں انہوں نے N65 روڈ کی توسیع اور اس کے تعمیر کا بھی منصوبہ وہ کر دیا۔ قبائلی عمائدین کی شرکت ہوئی ہے۔ تو یہ وہ علاقہ ہے کہ اس طرف پہ ابھی دہشت گردوں کا رخ ہونا تھا۔ اس سے پہلے ہمارے سیکیورٹی اداروں کا، ہمارے عوام کا، ہمارے قوم کا اور ہمارے لیڈرز کا اس طرف پہ رخ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم وہاں پہ بھی امن ہی چاہتے ہیں۔
शुक्रिया सलमा खान साहब, आपने आज भी खुल के बातें की हैं और ईमान मदारी के मुतालिक जो बातें की हैं वो यकीनन हक़ाइक़ पे मबनी हैं। उनको ज़रूर सोचना चाहिए कि मज़लूमों के साथ वो खड़ी हों, क्योंकि इंसानी हकूक़ की वो हमेशा दावेदार रही हैं कि उस पे वो बात करती हैं और उसकी अलमबरदार हैं। तो इंसानी हकूक़ की जितनी तंज़ीमें हैं उनको भी इस पे देखना चाहिए और सोचना चाहिए। नाज़रीन, सलमा खान का ये कहना है कि इंसानी हकूक़ की जो तंज़ीमें हैं वो हमेशा बलूचिस्तान में एक्टिव तो नज़र आती हैं, लेकिन दहशतगर्द जब भी हलाक होते हैं उस पे जो है उनको किरदार अदा करते देखा गया है। लेकिन जब कोई मज़दूर मरता है या उसके लवाहिकीन इंसाफ़ का मुतालबा करते हैं, तो ना सिर्फ़ इंसानी हकूक़ की जो तंज़ीमें हैं वो गायब हो जाती हैं, बल्कि इंसानी हकूक़ के जो अलमबरदार बने फिरते हैं, चाहे बलूचिस्तान में हों, चाहे इस्लामाबाद में धरना दिए बैठे हों, उनको भी साँप सूंघ जाता है। इसी तरह इन्होंने ईमान मज़ारी के किरदार पे बात करते हुए कहा कि वो प्रोफ़ेशनल वकील बेशक होंगी, लेकिन उन्होंने जो जज के मुतल्लिक़ बात की है, वो भी एक जो है प्रोफ़ेशनल वकील को ज़ेब नहीं देता। इसी तरह इन्होंने जनाब हासिल किए गए 4 दहशतगर्दों पे बात की कि वो एक बड़ी कामयाबी है हमारे इदारों की और ये कामयाबियों का सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। अगर इसी तरह कामयाबियों का सिलसिला जारी रहे तो ये सरज़मीन इंशाअल्लाह अमन का गहवारा बनेगी और इसको तरक्की से कोई नहीं रोक सकता। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे, तब तक दीजिए अपने मेज़बान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।